अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दुनिया के साथ। मैं हूं आपके साथ आपकी मेज़बान आसमा इकबाल। नाज़रीन, बात करेंगे आज हम अफ़गानिस्तान की, जहां अफ़गान तालिबान की ख़वातीन पर बढ़ती पाबंदियों के दरमियान अक़वाम मुत्तहिदा के एक आला सतह के वफ़द ने आज अफ़गानिस्तान का एक इंतहाई अहम दौरा किया है और तालिबान रहनुमाओं से इन मुलाकातों में ख़वातीन के हुकूक़ के मामलात डिस्कस किए गए हैं। ख़वातीन के हवाले से बहुत सारी ख़बरें, ख़वातीन पर पाबंदियों के हवाले से बहुत सारी ख़बरें अफ़गानिस्तान से आ रही थीं और यही वजह है कि अक़वाम मुत्तहिदा की नायब सेक्रेटरी जनरल ने अब तालिबान से कहा है कि वो अफ़गानिस्तान की बेहतरी को सामने रखें और ख़वातीन और लड़कियों के ख़िलाफ़ जो सख्त पॉलिसियाँ हैं उनको फौरी तौर पर ख़त्म किया जाए। अक़वाम मुत्तहिदा के तर्जुमान ने अफ़गान तालिबान के साथ होने वाली मुलाकातों के बाद एक अच्छी खबर ये दी है नाज़रीन कि कुछ रहनुमाओं ने जहाँ वाज़ेह तौर पर ख़वातीन के हुकूक़ की मुखालिफत की, तो वहीं कुछ रहनुमा ऐसे हैं जो ये चाहते हैं कि अफ़गानिस्तान में लड़कियों की तालीम, ख़वातीन के हुकूक़ बहाल किए जाएँ। अगस्त 2021 में अफ़गान तालिबान ने इक़्तिदार में आते वक्त वादे किए थे कि जो सलूक ख़वातीन के साथ 90 की रिहाई में किया गया था वो बिल्कुल नहीं दोहराया जाएगा। उन्हें तमाम इंसानी हुकूक़ मिलेंगे, लेकिन देखते ही देखते अफ़गान तालिबान ने पहले स्कूल फिर यूनिवर्सिटीज़ बंद करना शुरू कर दी। ख़वातीन को काम से भी रोक दिया गया। जिम और पार्क समेत पब्लिक मकामात पर जाने पर पाबंदियाँ लगा दी गई। गुज़श्ता माह बैनुल-अक़वामी इमदादी तंजीमों में भी ख़वातीन के काम करने पर पाबंदी लगा दी गई, जिसके बाद उस वक्त अफ़गानिस्तान में इंसानी इमदाद जो है वो शदीद मुतासर हुई थी। अफ़गान तालिबान की यकीन दहानी के बाद मुल्क में फ़लाही इदारे वापस काम करना शुरू कर रहे हैं, लेकिन इन इदारों की तादाद कोई बहुत ज़्यादा नहीं है। अक़वाम मुत्तहिदा की जो नायब सेक्रेटरी जनरल हैं उन्होंने ख़वातीन कारकुनान को दी गई इस्तिस्ना का एतराफ़ भी किया है, लेकिन उन्होंने अफ़गान तालिबान पर जोर दिया कि अफ़गान बच्चियों, लड़कियों, ख़वातीन पर जो पाबंदियाँ इस वक्त जारी हैं ये उनकी वजह से ख़वातीन मुस्तक़बिल में अपने घरों में बंद होकर रह जाएंगी। अक़वाम मुत्तहिदा के वफ़द ने अफ़गानिस्तान के हवाले से मज़ीद क्या कहा, अफ़गान हुकूमत क्या इन तजावीज़ पर अमल करने का सोचेगी जो तजावीज़ पेश की गई हैं, इस पर हमारे पास एक रिपोर्ट है, वो आपको दिखाते हैं। फिर हमारे साथ माहिर अफ़गान उमूर मौजूद होंगे, उनसे बात करेंगे। अक़वाम मुत्तहिदा के आला सतही वफ़द का अफ़गानिस्तान का दौरा। तालिबान रहनुमाओं से मुलाकातों के बाद इदारे की टीम ने तालिबान इंतज़ामिया पर जोर दिया कि वो ख़वातीन और लड़कियों के खिलाफ जारी सख्त पाबंदियाँ ख़त्म करे। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ख़वातीन की सूरत हाल का बराह रास्त जायजा लेने के लिए अक़वाम मुत्तहिदा ने इदारे की डिप्टी स्पीकर जनरल अमीना मोहम्मद और अक़वाम मुत्तहिदा की ख़वातीन के लिए एग्जीक्यूटिव सेक्रेटरी सीमा बाहू समेत दीगर ओहदेदारान को दौरे पर भेजा था, जिन्होंने काबुल, कंधार और हेरात का दौरा किया और तालिबान रहनुमाओं से अहम मुलाकातें की। डिप्टी सेक्रेटरी जनरल अमीना मोहम्मद ने मुलाकात के बाद कहा कि अफ़गान तालिबान की जानिब से गैर सरकारी तंजीमों में काम करने वाली ख़वातीन कारकुनों को दिए जाने वाले इस्तिस्ना की अहमियत का एतराफ़ करते हैं, लेकिन अफ़गान ख़वातीन पर लगाई गई पाबंदियों के बायस ये ख़वातीन और लड़कियां मुस्तक़बिल में अपने घरों में बंद होकर रह जाएंगी, जिससे उनके हुकूक मुतासिर होंगे और लोग उनकी खिदमात से महरूम रहेंगे। अक़वाम मुत्तहिदा के तर्जुमान फरहान हक के मुताबिक ख़वातीन के हुकूक के हवाले से कुछ तालिबान ओहदेदारों ने खुले जहन का मुजाहरा किया, लेकिन कुछ ने वाज़ेह तौर पर इसकी मुखालफत की। ज़रूरत इस बात की है कि इन तालिबान ओहदेदारों के साथ मुफाहमत की जाए जो हमारी बात सुनने को तैयार थे। अक़वाम मुत्तहिदा के तर्जुमान ने उम्मीद दिलाई कि उनकी टीम कोशिश करेगी कि ख़वातीन और लड़कियों को मुकम्मल तौर पर मुआशरे का दोबारा हिस्सा बनाने और उनके हुकूक वापस लौटाने के अपने अहदाफ को आगे बढ़ा सके। लेकिन तालिबान ने अपने पहले दौरे इक़्तिदार की तरह ही आहिस्ता आहिस्ता इस्लामी कानून अपनी सख्त तशरीह को दोबारा नाफिज करते हुए लड़कियों के प्राइमरी और सेकेंडरी स्कूल बंद कर दिए और ख़वातीन के मुलाजमत, अवामी मकामात और जिम जाने पर पाबंदी लगा दी। गुज़िश्ता साल दिसंबर में तालिबान ने बैनुल-अक़वामी इमदादी तंजीमों में भी ख़वातीन के काम करने पर पाबंदी लगा दी थी, जिससे वो इमदादी कार्रवाइयाँ भी बंद हो गईं जो लाखों अफगानों को जिंदा रखने में मदद कर रही थी। इस वक्त भी अफगानिस्तान में शदीद सर्दी की लहर जारी है और अवाम के पास खुद को गर्म रखने के लिए वसाइल नहीं। शदीद सर्दी की लहर से अब तक 100 से ज़ायद अफराद हलाक हो चुके हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक इस वक्त अफगानिस्तान की 2 करोड़ से ज़ायद आबादी भूख का शिकार है, जबकि 40 लाख के करीब बच्चे खुराक की कमी का सामना कर रहे हैं। अक़वाम मुत्तहिदा कुदरती आफात से निमटने,
नाकाफी सहूलियात और गुर्बत के बाइस आलमी क़ुव्वतों से फंड्स की फराहमी का बार बार मुतालबा करती रही है, लेकिन मगरबी ममालिक अफगानिस्तान में ख़वातीन के हुकूक पर लगाई गई पाबंदियों के पेश नज़र अफगान हुकूमत को फंड्स संभालने का अहल नहीं समझते। अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक इस सारी सूरत हाल में भी अगर तालिबान ने अपनी पॉलिसियों में नरमी ना की तो अफगान अवाम के लिए आने वाले दिन मुश्किल से मुश्किल तर होते चले जाएंगे। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं जी रशीद साफ़ी साहब, माहिर हैं अफ़गान उमूर के, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, वीडियो लिंक पर हैं, उन्हें वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम रशीद साहब। वालेकुम अस्सलाम। रशीद साहब बहुत शुक्रिया वक्त निकाल रहे हैं हमारी रिक्वेस्ट पर। अच्छा रशीद साहब, ज़रा ये फरमा दीजिएगा कि ये जो आला सतह का एक वक्त पहुंचा है अक़वाम मुत्तहिदा की तरफ से, इस पर तो यकीनन हम बात करेंगे कि इसको सिर्फ यकीन दहानियाँ कराई गई हैं, पहले की तरह अफ़गान तालिबान की जानिब से कुछ होने जा रहा है, नहीं होने जा रहा है, इस पर तो यकीनन हम डिस्कशन करेंगे इसी शो में। लेकिन क्या आप नहीं समझते हैं कि ये पाबंदियों के अंदर पिसी हुई अफ़गान जो ख़वातीन हैं उनके लिए एक ताज़ा हवा का झोंका ज़रूर है कि कहीं ना कहीं दुनिया में उनके बारे में सोचा जा रहा है, इतने बड़े प्लेटफॉर्म पर सोचा जा रहा है और इस तरह से लोग यहाँ पर आ रहे हैं उनकी हुकूमत से उनके हुकूक के लिए बात करना। जी आसमा, आप दुरुस्त कह रही है। कम अज़ कम थोड़ा सा हौसला तो ज़रूर इस किस्म के बयानात से मिलता होगा अफ़गान ख़वातीन को, लेकिन हालत ज़ार इतनी ख़राब है कि अब बयानात से आगे की सोचना जो है वो ज़रूरी है। अमली इक़दामात जो है अगर ना की गए तो जो ख़वातीन की इस वक्त जो हालत ज़ार है वो नाकाबिल बयान है। और वैसे तो आम अफ़गानी जो बाशिंदे हैं वो भी बहुत ही कसम-पुरसी की ज़िंदगी बसर कर रहे हैं, लेकिन ख़वातीन और बच्चियों की ज़िंदगी वहाँ बिल्कुल अज़ाब बनी हुई अजीरन है। है बहुत। तो आपने जिस जी, बिल्कुल अजीरन है। आपने जिस रिपोर्ट का इशारा किया और जो जिसमें अक़वाम मुत्तहिदा की जो ख़ुसूसी नुमाइंदा है उनकी जो काबुल जाना और उसके बाद आज भी एक आला सतही वफ़द जो दीगर ज़ैली इदारे अक़वाम मुत्तहिदा के उनके वफ़ूद भी मौजूद है। कल भी वफ़ूद का तबादला हुआ था, उनकी बातचीत हुई थी, लेकिन महवर यही रहता है, इमदाद देने पे दुनिया आमादा है। ख़वातीन की हालत-ज़ार और बच्चियों की हालत-ज़ार बेहतर करने पर दुनिया साथ देने के लिए तैयार है। लेकिन तकाज़ा किया जा रहा है कि दोहा ऑफ़िस में तालिबान ने जो वादे किए थे, उसमें एटलीस्ट पेशरफ़्त अगर ना हो, आमादगी का मुकम्मल इज़हार किया जाए। आपने रिपोर्ट में भी बताया कि ये जो अक़वाम मुत्तहिदा के मुख्तलिफ़ वफ़ूद हालिया दिनों में काबुल और कंदहार वग़ैरह गए हैं। इन्होंने यही कहा है कि कुछ तालिबान रहनुमा ख़वातीन की हालत बेहतर करने पे आमादा है, यानी उनकी तालीमी पाबंदी ख़त्म करने पे बात करने के लिए तैयार है, या उनकी मुलाज़मतों पे जो पाबंदी आयद है उसको ख़त्म करने पे आमादा है। लेकिन जब तक मजमूई सतह पे आला सतह पे, यानी मैं अगर बराह रास्त बात कर लूँ, जब तक मुल्ला हिबतुल्लाह की जानिब से कोई फरमान जारी नहीं किया जाएगा, तब तक अगर तालिबान की पूरी क़यादत जो इस वक्त अबूरी हुकूमत में शामिल है बशमूल मुल्ला हसन अख़ुन, अगर ये तमाम लोग भी अक़वाम आलम को यकीन दहानी करवाएंगे तो मेरे ख़्याल में इसका कुछ असर नहीं अच्छा होगा। साफ़ी साहब, मैं आपसे ये पूछना चाह रही थी कि आपके पास तो अंदरूनी मामलात की खबरें भी मौजूद हैं। ये जो कुछ तालिबान मान रहे हैं, कुछ नहीं मान रहे हैं, इसका कुछ तनासुब आप बता सकें? अगर कितने फ़ीसद तालिबान या हम ये कह सकें, इस तरह कह सकें कि ज़्यादा तालिबान इस हक़ में है कि पाबंदियाँ हटनी चाहिए, या ज़्यादा तालिबान इस हक़ में है कि नहीं पाबंदियाँ रहनी चाहिए, हटनी नहीं चाहिए? ज़्यादा तालिबान पाबंदियों के हक़ में है। अच्छा। वो इनको पाबंदी जो है नहीं समझते। उनकी अपनी शरई इस्तिलाहात है और शरीयत की उनकी अपनी तशरीह है। उसके मुताबिक इस किस्म की पाबंदियों को वो दीन और मिल्लत की खिदमत करार देते हैं। ठीक। उनकी अपनी सोच है, उनकी जो मुख्तलिफ लेगेसीज़ है उनको वो फ़ॉलो कर रहे हैं। लेकिन जो कुछ लोग जो कह रहे हैं
ان کی حکومت میں اتنی سہ نہیں ہے۔ وہ اگر بین السطور میں بات کرنے کی بجائے ڈائریکٹ ہی کہہ دوں، جی زیادہ جی تر حقانی گروپ سے تعلق رکھنے والے جو کچھ افراد ہیں، جب ان سے بین الاقوامی برادری بات کرتی ہے تو وہ بین الاقوامی برادری کے تقریباً تمام مطالبات جو افغان ملت اور اسلامی شریعت کے دائرے میں آتے ہیں ان کو ماننے کے لیے وہ آمادہ ہو جاتے ہیں۔ لیکن دوسری طرف جب قندھاری گروپ سے بات کی جاتی ہے، جس کی سربراہی بظاہر تو ملا حسن اخند کی ہے، لیکن وہ براہ راست جواب دہ ہے جو طالبان کے امیر المومنین ہیں مولانا ہیبت اللہ کو، ان کی طرف سے اس قسم کے بیانات اور احکامات جب آتے ہیں تو وہ ختمی اور آخری بات ہوتی ہے، چونکہ آپ جانتی ہیں کہ وہ طالبان کی جو پوری قیادت ہے، وہ حکومت میں ہو یا حکومت سے باہر ہو، وہ امیر کی اطاعت کو سب سے زیادہ اہمیت دیتے ہیں، تو باقی بالکل لوگوں کی باتوں کی بیانات کی اتنی اہمیت نہیں رہتی۔ اگر طالبان نے واقعی دنیا کو باور کروانا ہے یا دنیا کی تشویش کو دور کرنا ہے تو ملا ہیبت اللہ کو اس بارے میں کل کے سامنے آنا ہوگا اور وہی کرنا ہوگا، یعنی دنیا ان سے کبھی بھی یہ چاہیں گی نہیں اور نہ طالبان یہ اس بات پہ آمادہ ہوں گے، نہ پاکستان اس بات کے حق میں ہے، نہ بحیثیت مسلمان اور افغان ہم اس بات کے حق میں ہے کہ وہ مغربی ایجنڈے پہ چلے، بلکہ ایٹ لیسٹ جو اسلامی شریعت کی بنیادی اصول ہے اس کے مطابق خواتین اور بچیوں کو، بزرگوں کو، عام شہریوں کو ان کا حقوق جو ہے ان کو دینے ہوں تو گے۔ رشید صاحب، کوئی اسلامی کوئی درمیانی شریعت میں راستہ نکالا جا سکتا ہے؟ جب اس سطح کے وفود پہنچتے ہیں تو ظاہر ہے ڈائریکٹلی انکار بھی نہیں کیا جاتا ہے، جیسے ابھی بھی کچھ ملا جلا جواب دیا گیا ہے کہ ٹھیک ہے جی ہم اس بارے میں سوچیں گے، کوئی وعدہ کیا نہیں گیا ہے، تو یہ باتیں کھل کر ہو سکتی ہیں کہ ٹھیک ہے آپ ہمارے یہ مطالبات تسلیم کیجئے، اس حد تک ہم آگے جا سکتے ہیں خواتین کے حقوق پر، اس حد تک نہیں جا سکتے؟ دیکھیں، مکالمہ اور مذاکرات تو ضروری ہے۔ یہ ایک اچھی بات ہے طالبان کی کہ انہوں نے ابھی تک ان معاملات پر بات چیت کے دروازے کو نہیں بند کیا ہے، وہ بات سنتے بھی ہے، وہ کہیں نہ کہیں یقین دہانی بھی کروا دیتے ہیں ٹھیک کیونکہ ان کو مدد کی اشد ضرورت ہے، اسپیشلی جو انسانی ضرورتیں ہیں، بنیادی ضرورتیں ہیں، ہیلتھ ہے، ایجوکیشن ہے، کھانا پینا ہے، فوڈ کے سیکٹر میں، وہ دنیا کے امداد ہی پہ اس وقت تکیہ کیا، ان کا تکیہ ہے افغان عبوری حکومت کا، تو انہیں بات چیت تو کرنی پڑے گی، اور وہ اچھی بات ان کی یہی ہے کہ وہ بات کر رہے ہیں۔ یہ خاتون جو اقوام متحدہ کی جو اعلیٰ عہدیدار گئی تو خاتون ہونے کے باوجود ان حساس معاملات پہ ملا متقی تک اور ملا عبدالسلام تک اعلیٰ جو طالبان حکام ہے انہوں نے نہ صرف ان سے ملاقاتیں کی بلکہ ان کی باتیں تحمل سے سنی۔ لیکن اگر مسئلہ حل کرنا ہے، طالبان نے اپنے مسائل کو کم کرنا ہے اور خواتین اور بچیوں کی حالت پہ اگر انہوں نے واقعی رحم دلی کا مظاہرہ کرنا ہے تو پھر جو دنیا کی بنیادی مطالبات ہے اس پہ چلے ہم یہ بحث ہی نہیں کرتے، طالبان اس پہ برا بھی مناتے ہیں کہ ہمارے اور بھی مسائل ہے، پاکستان سمیت باقی دنیا کو کیوں خواتین اور بچیوں کی زیادہ فکر ہے، کیا جو مرد افغان ہیں وہ انسان نہیں ہے؟ ان کی بات درست ہے۔ ہم مجموعی طور پہ بات کرتے ہیں کہ طالبان جو ہے افغان شہریوں کو جو افغانیت کے اندر اور اسلامی شریعت کے اندر انہیں حاصل حقوق ہے اس کی فراہمی کا اعلان کرے، اور یہ اعلان جو ہے ملا ہیبت اللہ کی طرف سے ہو اور اس وہ اعلان کا فرمان جو ہے انتظار جو ہے وہ کب تک کیا جائے گا اقوام عالم کی جانب سے، اقوام متحدہ کی جانب سے؟ آپ کو لگتا ہے کہ ان ملاقاتوں کے اندر جو آج ہوئی ہیں کچھ وقت دیا گیا ہوگا کہ اتنا وقت آپ کے پاس موجود ہے آپ سوچ لیجئے، یا نہیں آپ کو لگتا ہے کہ سلسلہ جاری رہے گا وقتاً فوقتاً اور کہیں نہ کہیں ملاقاتیں ہوتی رہیں گی، گفتگو ہوتی رہے گی؟ آسمان اہم سوال ہے آپ کا یہ، لیکن اس کے دو پہلو ہے، ایک پہلو طالبان کی نظر میں اور ایک پہلو دنیا کی نظر میں۔ طالبان چونکہ ابھی تک کسی ملک نے انہیں تسلیم نہیں کیا ہے، جو ممالک یا جو حلقے جب ان پہ زیادہ سختی کرتے ہیں تو وہ انہیں بہت پولائٹلی یہ جواب دیتے ہیں کہ ہم آپ کے عالمی ضابطوں کے اس لیے بھی پابند نہیں ہیں کہ آپ لوگ ہمیں تسلیم نہیں کر رہے، اس لیے ہم دنیا کے ساتھ چلنے کے لیے تو تیار ہے،
لیکن ہم پہ زور زبردستی نہ کی جائے، اور ہوں ان کی بات کسی حد تک درست بھی ہے، اور اسی نکتے کو دنیا جو ہے بشمول اقوام عالم، اقوام متحدہ تسلیم بھی کرتی ہے کہ چونکہ طالبان باضابطہ طور پر عالمی برادری کا اناؤنسڈ حصہ نہیں ہے، وہ ایک مضبوط دڑا تو ضرور ہے ہوں جن کے ہاتھوں میں اس وقت افغان عوام کی تقدیر ان کے ہاتھوں میں ہے، لیکن چونکہ رسمی طور پر کسی ملک اور کسی بین الاقوامی ادارے نے انہیں تسلیم نہیں کیا ہے، اس لیے وہ ان پہ سختی کرنے سے اجتناب کر رہے ہیں، اور ہونا بھی یہی چاہیے۔ اگر طالبان کو زیادہ دیوار سے لگانے کی کوشش کی ہوں جائے گی تو ان کے رویے میں مزید درستگی آئے گی، سختی آئے گی، جس کا نقصان افغان عوام کو مجموعی طور پر، اور جو پسے ہوئے طبقات ہیں اسپیشلی جس کا ہم بار بار ذکر کرتے ہیں، خواتین، بزرگ، بچوں اور بچیوں کا، ان کی زندگی مزید سخت ہو جائے گی، اچھا پابندیاں زیادہ ہو تھوڑا سا جائیں صافی صاحب، اگر میں اس سوال کو تھوڑا سا مختلف انداز میں پوچھ لوں کہ اگر یہ پابندیاں دنیا بھر کی جانب سے جو ابھی ہیں، خاص طور پر افغانستان کے اوپر، خاص طور پر امریکہ کی جانب سے یہ عائد رہتی ہیں، تسلیم بھی نہیں کیا جاتا ہے، مدد بھی نہیں کی جاتی ہے، تو کتنا عرصہ آپ کو لگتا ہے کہ سروائیو کر پائیں گے افغان طالبان حکومت جو ہے، معاملات کو چلا پائے گی؟ کیونکہ ابھی تو ہم نے دیکھ لیا کہ سارا پول کھل گیا ان کے مینجمنٹ کا، سردی کی وجہ سے جب سینکڑوں لوگ جو ہیں ہلاک ہو رہے ہیں، مویشیوں کی یہاں پر خبریں آ رہی ہیں کہ ان کی اموات بھی ہو رہی ہیں، ان کی جانیں جا رہی ہیں مویشیوں کی، اور ظاہر ہے لوگوں کو نقصان ہو رہا ہے بہت زیادہ، کیونکہ ان کا دار و مدار سارا اس پر ہے۔ تو کتنے وقت تک سروائیو کر پائیں گے طالبان اگر سچویشن یہی رہتی ہے؟ اقوام متحدہ کا جو آفات سے نمٹنے کا جو خصوصی ونگ ہے، اس کی رپورٹ ہے کہ افغانستان کی اگر فوری بنیادوں پہ مدد نہ کی گئی، اور جس کا تخمینہ جو رواں سال ہے اس کے لیے تقریباً 4.7 بلین امریکی ڈالر کا لگایا گیا کہ یہ فوری اشد ضرورت ہے، تو اس کے نتیجے میں تقریباً 2.80 کروڑ افغانی جو ہے بھوک اور افلاس اور بنیادی ضرورتیں نہ ہونے کی وجہ سے جان سے جا سکتے ہیں۔ تو آپ خود اندازہ لگائیں کہ وہاں پہ صورتحال کتنی تشویشناک ہے۔ یہ غیر جانبدار بین الاقوامی اداروں کی رپورٹ ہے۔ یہ 4-5 بلین ڈالر جو ہے یہ فوری طور پر افغانیوں کو بنیادی ضرورتوں کے لیے درکار ہے، جو انفراسٹرکچر تباہ برباد ہے، یا جو باقی وہاں پہ زندگی جب بحال ہونی ہوگی وہ تو پتہ نہیں کب ہوگی، اور اس کا تو اس تخمینہ چیز کو جات سمجھا بھی جائے گا، بہت زیادہ رپورٹس ہے۔ تو شائع کی جا رہی ہیں غیر جانبدار اداروں کی جانب سے، اس چیز کو سمجھا جائے گا عالمی برادری کی جانب سے فوری طور پر؟ آپ کو لگتا ہے کہ ساری چیزوں کو پس پشت ڈال کر انسانی ہمدردی کی بنیاد پر یہ امداد جاری کی جا سکتی ہے؟ دیکھیں، ابھی تک اقوام متحدہ ہی کی دوسری رپورٹوں میں یہ کہا گیا ہے کہ دنیا کا رسپانس انسانی حقوق کے حوالے سے یا انسانی حقوق کی بنیاد، ضرورتوں کی بنیاد پر فراہم کی جانے والی امداد کے معاملے میں بہت سست روی کا، بلکہ اگر میں یہ کہوں کہ سرمہری کا شکار ہے تو بے جان نہیں ہوگا۔ لیکن اس میں جو سب سے بڑی رکاوٹ جی عموماً ہوتی ہے، جو اس قسم کے جو بڑے جو مہم ہوتی ہیں جس کے لیے زیادہ رقومات کی بین الاقوامی اداروں سے جب رقومات درکار ہوتی تو اس میں امریکہ کا کردار بہت ہی بنیادی رہتا ہے۔ جب امریکہ کی طرف سے باقی ملکوں سے اپیل کی جاتی ہے تو پھر ایسے معاملات میں زیادہ رقومات اکٹھی کی جاتی ہے، اور یہ بھی آپ کے علم میں ہوگا کہ اقوام متحدہ کو بھی سب سے زیادہ فنڈ فراہم کرنے والا ملک امریکہ ہے، امریکہ ظاہر ہی ہے۔ ہے۔ تو امریکہ کی طرف سے بالکل سرمہری ہے، ان کی طرف اچھا، سے کہیں انسان اس سرد کی وجہ وہ الزام تو نہیں ہے جو افغانستان کے جو روس کے جو خصوصی نمائندے ہیں افغانستان کے لیے، جو الزام انہوں نے لگایا ہے کہ امریکہ چونکہ بدلہ لینا چاہتا ہے افغان حکومت سے اپنی شکست کا، اس لیے وہ یہاں کہیں نہ کہیں داعش کو سپورٹ کر رہا ہے؟ کیا یہ الزام صحیح ہے؟ اور کیا اسی الزام کی طرح یہ بھی صحیح ہے کہ مدد اس لیے نہیں کی جا رہی کہ جی ہمیں یہاں پر شکست ہوئی ہے، امریکہ یہاں سے نکلا ہے، تو اب دیکھ لیں افغانستان کا حال کیا ہے؟ اسٹریٹجکلی تو امریکہ یہی چاہتا ہے کہ طالبان کی عسکری قوت جو ان کی شکست کا باعث بنی تھی اس کا خاتمہ ہو، اور طالبان کی جو ہتھیار اٹھانے کی یا جنگ لڑنے کی جو صلاحیت ہے وہ کسی بھی قیمت پہ اور کسی طریقے سے ختم ہو۔ تو وہاں پہ داعش کی موجودگی وہ بالکل عیاں بات ہے، لیکن آسما میں آپ کو یہ بتاتا جی چلوں سر۔ کہ اس وقت امریکہ کی زیادہ توجہ
توجہ جو ہے وہاں پہ ٹی آئی پی نامی ایک نئی تنظیم جو تحریک دو خراسان تحریک کے نام سے جو پہلے موسوم تھی، جس میں زیادہ تر سینٹرل ایشیائی ممالک سے آئے ہوئے ملیٹنٹ اور اسپیشلی اس میں چین کے کچھ جو مسلمان علاقے ہیں وہاں سے مائیگریٹڈ عسکریت پسند اس میں شامل ہے۔ آج کل امریکہ کے توجہ کا مرکز جو ہے وہ ٹی آئی پی ہے۔ تو زیادہ فنڈنگ الزامات یہی لگ رہے ہیں کہ جو بین الاقوامی پراکسی قوتیں ہیں وہ نہ صرف داعش کو درپردہ طور پر سپورٹ کر رہے ہیں چونکہ وہ بھی طالبان کے خلاف ہے، بلکہ انہوں نے جن ایسے ملیٹنٹس کو بھی یکجا کیا ہے جو اس وقت منتشر تھے اور جن کا وسط ایشیائی ممالک سے تعلق ہے، جن کا ایشیائی ممالک سے تعلق ہے، اور اس میں کچھ عرب لوگ بھی ان کی بھی نشاندہی ہوئی ہے۔ تو یہ ٹی آئی پی کا خطرہ جو پرانے زمانے میں ای ایس آئی ایم کہلاتا تھا، یہ ایک دوسرا خطرہ بنا ہوا ہے۔ وہ نہ صرف امریکہ کی طرف سے ان کی جو ہے نہ صرف روس کے لیے وہ خطرہ بنتا جا رہا ہے بلکہ ایران کو بھی کافی تشویش ہے، اور چین بہت سخت تشویش میں مبتلا ہے کیونکہ پہلی دفعہ یہ ہوا ہے کہ چینی مفادات کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ کچھ مدت پہلے ایک ہوٹل کو نشانہ بنایا گیا تھا جس میں زیادہ تر چائنیز باشندے مقیم تھے، اور جو نئے چائنیز وزیر خارجہ نے کل ہی بات کی ہے، ملا امیر خان متقی جو عبوری حکومت کے وزیر خارجہ ہے، ٹھیک ہو گیا۔ تو انہوں نے بھی شاید اس قسم کے خدشات کا اظہار کیا ہوگا۔ تو مسائل بہت زیادہ پیچیدہ بھی ہے اور بہت زیادہ ملٹیپل ہے۔ ٹھیک ہے جی، مسائل زیادہ بھی ہیں اور زیادہ پیچیدہ بھی ہیں۔ بہت شکریہ رشید صافی صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے، ماہر افغان امور کے۔ آپ بات کرتے تھے افغانستان کی صورتحال پر، گفتگو میں انہوں نے ذکر کیا چین کا کہ اسے بہت زیادہ تشویش ہے جو کچھ افغانستان کے اندر ہو رہا ہے۔ تو اگلی خبر ہمارے پاس چین ہی سے ہے۔ آج آپ کو بتائیں کہ نئے قمری سال کے جشن کی تقریبات جو ہیں وہ جاری ہیں۔ قمری سال کو نیا چینی سال بھی کہا جاتا ہے کیونکہ ناظرین یہ چین کی قدیم ترین روایات میں سے ایک ہے۔ رواں برس نئے چینی سال کی تقریبات کا آغاز 22 جنوری سے ہوا جو ایک ہفتے تک جاری رہیں گی۔ دنیا بھر میں جہاں جہاں چینی شہری رہتے ہیں وہ خوب جشن منا کر اس سال کا آغاز کرتے ہیں۔ چینی شہریوں کے لیے 2023 کا قمری سال بہت اہم اس لیے بھی ہے کیونکہ وہ کورونا وبا کے آغاز کے 3 سال بعد ایک بار پھر پبلک مقامات پر اپنے دوستوں اور فیملیز کے ساتھ مل کر نئے سال کو خوش آمدید کہہ رہے ہیں۔ ووہان جہاں سے کرونا وائرس کا پہلا کیس رپورٹ ہوا تھا، اب وہاں بھی زیرو کووڈ پالیسی کے خاتمے کے بعد جشن کی تقریبات ہوئی ہیں۔ ووہان کے لوگ اتنے زیادہ خوش دکھائی دیے اس موقع پر کہ انہوں نے تقریبات میں ایسے رنگ بھرے کہ دیکھنے والوں کو ایسا لگ رہا تھا کہ اس شہر سے وبا کبھی گزری ہی نہیں ہے۔ ناظرین، ایک طرف چین بھی دنیا کی طرح نارمل لائف کی طرف واپس لوٹتا دکھائی دیتا ہے تو وہاں ملک بھر میں کرونا کیسز بڑھتے جا رہے ہیں۔ یہ البتہ ضرور تشویش کی خبر ہے۔ بتایا یہ جا رہا ہے عالمی خبر رساں اداروں کی جانب سے کہ چین میں قمری سال کی تعطیلات کے دوران صرف ایک ہفتے میں 13,000 کے قریب ہلاکتیں بھی ہوئی ہیں۔ گزشتہ مہینے بھی چین نے خود 60,000 اموات کی تصدیق کی تھی۔ آنے والے دنوں میں بھی مزید اموات کا خدشہ چائنا کے اندر ظاہر کیا جا رہا ہے۔ چین کا ووہان شہر، وہاں نئے قمری سال کا جشن کیسے منایا جا رہا ہے اور اس ساری صورتحال میں چینی طبی ماہرین کی ملک میں بڑھتے کیسز پر کیا رائے ہے، اس جشن کے دوران ان کیسز کو کنٹرول رکھنے کے لیے کیا کچھ کیا جا رہا ہے، یہ آپ کو پہلے ایک رپورٹ میں دکھاتے ہیں، پھر ہمارے ساتھ تجزیہ کار موجود ہوں گے، ان سے بھی جانیں گے۔ چین سمیت ایشیا کے کئی ممالک میں نئے قمری سال کے آغاز کا جشن منایا جا رہا ہے۔ نئے قمری سال کو چینی سال بھی کہا جاتا ہے اور انڈونیشیا، سنگاپور، ویتنام، فلپینز، جاپان سمیت دنیا بھر میں مقیم چین کے باشندے نئے قمری سال کے آغاز کو خوب اہتمام کے ساتھ مناتے ہیں۔ نئے قمری سال کو کسی نہ کسی جانور یا پرندے سے منسوب کیا جاتا ہے اور اس بار نیا سال خرگوش سے منسوب کیا گیا ہے۔ فرانسیسی خبر رساں ادارے کے مطابق 3 سال لاک ڈاؤن میں رہنے کے بعد نئے چینی سال کے موقع پر ووہان شہر میں جشن کی تقریبات اس انداز میں منائی گئیں جیسے یہاں سے وبا کا گزر کبھی ہوا ہی نہیں تھا۔ نئے چینی سال کی تقریبات کے موقع پر ووہان کی مارکیٹیں اور سڑکیں شہریوں سے بھری ہوئی نظر آئیں اور اس دوران کچھ نے ماسک بھی نہیں پہنے ہوئے تھے۔ جنوری سن 2020 میں کرونا کے کیسز سامنے آنے کے بعد ووہان پہلا شہر تھا جہاں لاک ڈاؤن نافذ کیا گیا تھا اور ملک بھر میں 0 کورونا پالیسی نافذ کر دی گئی تھی۔ اس پالیسی کے خلاف مختلف شہروں میں احتجاج کے بعد گزشتہ ماہ چین نے عوامی دباؤ میں آ کر
पॉलिसी खत्म करते हुए कोरोना से मुतालिक पाबंदियां हटा दी थीं। 3 साल में पहली मर्तबा नए कमरी साल के मौके पर वुहान में मौजूद कदीमी इबादतगाह गोई युआन को भी आवाम के लिए खोल दिया गया है, जहां शहरियों की एक बड़ी तादाद मौजूद थी। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक चीन ने जीरो कोविड पॉलिसी तो खत्म कर दी है, लेकिन अभी भी बड़ी तादाद में शहरी कोरोना से मुतासिर हैं। हालिया रिपोर्ट के मुताबिक चीन में गुज़िश्ता एक हफ्ते के दौरान कम अज कम 13,000 अफराद कोरोना से हलाक हुए हैं। इन ताज़ा अमवात के साथ वबा की आखिरी लहर में तस्दीक शुदा अमवात की तादाद 72,596 तक पहुंच गई है। खबर एजेंसी के मुताबिक कोरोना पाबंदियों के खात्मे के बाद से चीन के अस्पतालों में कोरोना मरीजों का रश लग गया है। दूसरी तरफ चीन के सेंटर फॉर डिजीज कंट्रोल एंड प्रिवेंशन के वबाई अमराज के शोबे के सरबराह ने दावा किया है कि चीन में हर 10 में से 8 अफराद कोविड-19 से मुतासिर हो चुके हैं। इसलिए अगले 2 से 3 माह में बड़े पैमाने पर दोबारा फैलने के इम्कानात बहुत कम हैं। बिल्कुल जी, चाइना ये कहता दिखाई देता है कि इम्कानात कम हैं कि कोविड के केसेस जो हैं वो बढ़ें, लेकिन कुछ इदारे जो हैं, इंटरनेशनल इदारे, वो ये रिपोर्ट कर रहे हैं, ख़ासतौर पर खबररसां इदारे, कि कोविड के केसेस जो हैं वो भी बढ़ रहे हैं और अमवात भी बहुत ज़्यादा तेज़ी से बढ़ती दिखाई देती हैं। चाइना के अंदर हकीकत क्या है, क्या सूरत हाल है इस वक्त चाइना के अंदर, ये हम जानेंगे मोहम्मद ज़मीर असदी से। सीनियर तज्ज़ियाकार हैं और चाइना के मामलात पर बहुत ज़्यादा माहिराना राय रखते हैं, बहुत मालूमात रखते हैं। अस्सलाम वालेकुम मोहम्मद ज़मीर साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। अच्छा ज़मीर, पहले तो ज़रा ये बताइएगा, नए कमरी साल का जश्न मनाया जा रहा है, अब ज़ीरो कोविड पॉलिसी भी सुनने में आ रहा था कि कुछ इलाकों में, कुछ शहरों में नाफिज रहेगी, लेकिन अभी वुहान के मनाजिर तो ऐसा नहीं बताते हैं कि वहाँ पर चाइना की हुकूमत ने, वहाँ की गवर्नमेंट ने कोई पाबंदी रखी हो अपने लोगों के ऊपर। सब आपस में घुल मिल रहे हैं और इत्तलात हैं कि केसेस बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं, अमवात बहुत ज़्यादा हो रही हैं। जी बहुत शुक्रिया। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूं कि चीन में अब 3 साल के बाद चीन का जो सबसे बड़ा स्प्रिंग फेस्टिवल होता है, जो न्यू ईयर नए साल का जश्न होता है, वो मनाया जा रहा है। और जिस तरीके से, भरपूर तरीके से, जैसे कि आपने भी इसका जिक्र किया, जी जी। इस जश्न को मनाया जा रहा है। इससे यही ये लगता है कि चीन में कभी भी नोवल कोरोना वायरस का यहाँ पर कभी भी उनको असरात का या उसका सामना नहीं करना पड़ा। अब 3 साल के बाद चीन मुकम्मल तौर पर खुला है। चीनी शहरी, चीनी जो सेंट्रल गवर्नमेंट है, जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स है, वो मुकम्मल तौर पर अपने शहरियों को हर किस्म का नोवल कोरोना वायरस के खिलाफ तहफ़्फ़ुज़ फराहम कर रही हैं, ताकि शहरी जो है भरपूर तरीके से नए साल का जश्न मना सकें और दुनिया को ये एक पैगाम दे सकें कि चीन जो है मुकम्मल तौर पर अब एक महफूज मुल्क है। नोवल कोरोना वायरस के यहाँ पर अब बड़े जो है वो खतरात नहीं हैं। आप यहाँ ट्रैवल कर सकते हैं, चीनी शहरी दुनिया भर में अब जो है वो जा सकते हैं। मुकम्मल तौर पर आने जाने की जो पॉलिसी है उसको बदल दिया गया है, खोल दिया गया है, जिसे पूरी दुनिया में सराहा जा रहा है। अब वुहान का, जैसा कि आपने जिक्र किया, वुहान के शहरियों को पूरे चीन के जो मजमूई तौर पर चीन की जो आबादी है उसकी तरफ से मुकम्मल तौर पर इस स्प्रिंग फेस्टिवल से पहले सपोर्ट किया गया। उनकी हमायत में खासे सोशल मीडिया पर, चीनी मीडिया पर जो है वो ट्रेंड्स चलाए गए कि आप भरपूर तरीके से इस फेस्टिवल को एंजॉय कीजिए और हम आपके साथ मौजूद हैं, हम आपके साथ खड़े हैं। तो एक यकजहती का पैगाम भी वुहान के लोगों के लिए दिया गया, जिन्होंने सबसे पहले इस कोरोना वायरस का सामना किया और कुर्बानी की नई मिसालें भी कायम की। तो अब हम देखते हैं कि जश्न बहारा का जो फेस्टिवल है, ये एक पैगाम दे रहा है पूरी दुनिया को कि चीन जो है अब आलमी सतह पर, बैनुल-अक़वामी सतह पर अपना रोल अदा करने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार है। अच्छा ठीक है, रोल अदा करने को तैयार है, लेकिन लास्ट मंथ हमने देखा कि खुद ये माना गया चाइना की जानिब से कि पिछले पूरे 1 महीने में जो 30 दिन शुमार किए गए थे, कुछ दिसंबर के, कुछ जैन के मिला के, जनवरी के मिला के, कि हमारे यहाँ 60,000 लोगों की अमवात हुई है और अभी भी 30,000 लोग जो हैं वो रिपोर्ट हो रहे हैं, लेकिन ज़ाहिर है चाइना उसकी तस्दीक नहीं कर रहा है। मुझे ज़रा ये बता दीजिएगा कि क्या अब चाइना की तरफ से एक नई पॉलिसी तो नहीं है जिसको हर्ड इम्यूनिटी कहा जाता है, कि बहुत सारे लोग जब एक साथ इकट्ठे होंगे तो उनके अंदर इम्यूनिटी पैदा होगी, क़ुव्वत मुदाफ़त पैदा होगी, लोग एक दूसरे से मिल रहे होंगे और उससे कोविड के केसेस जो हैं वो नीचे आने के इम्कानात हैं। क्या उस पॉलिसी पर तो नहीं चल रहा है अब चाइना? जी बिल्कुल, चीन में गुज़िश्ता 3 सालों के दरमियान मुख्तलिफ किस्म की पॉलिसियां जो हैं वो तरतीब की दी गई, उनको जो है वो अडॉप्ट किया गया। उसका बुनियादी मकसद यही था, जो साइंटिफिक बेसिस पर उनके सामने जो चीजें आई, चीनी साइंसदानों के सामने और चीनी गवर्नमेंट के सामने, कि अपने लोगों को जो है बेहतर और तहफ़्फ़ुज़ से भरपूर जिंदगी जो है वो फराहम करनी है, बेहतर सेहत जो है वो फराहम करनी है। अब जो ये पॉलिसी, जीरो कोविड पॉलिसी को खत्म किया गया और फाल जो नई किस्म की जो एडजस्टमेंट की गई, जिसके तहत चीन को अब खोला गया है,
उसका मकसद अब यही है कि चीनी जो मुआशरा है, जो चीनी लोग हैं, उन्हें एक दूसरे के साथ जो है वो घुलने मिलने की इजाजत दी जाए। और जो हर्ड इम्यूनिटी का आपने जिक्र किया, बिल्कुल यही कॉन्सेप्ट अब चीन में अडॉप्ट किया जा रहा है कि हर्ड इम्यूनिटी जो है अब नोवल कोरोना वायरस को चीन में जो है बेहतर तरीके से काबू पाने में मददगार साबित हो सकती है। और ये जो पॉलिसी है, इसके तहत जो है मुख्तलिफ जो वेस्टर्न मीडिया आउटलेट्स हैं खास तौर पर, वो ये जिक्र कर रही है कि चीन में कहीं हलाकतों की तादाद बहुत ज्यादा बढ़ रही है। हकीकतन जो है इसका जो चीनी जो सरकारी खबरसा इदारे हैं, जो हाँ शिन्हुआ जी। न्यूज एजेंसी है उनकी, चीना डेली या ग्लोबल टाइम्स, उनकी तरफ से सरकारी सतह पर किसी भी किस्म की कोई ऐसी स्टेटमेंट्स जारी नहीं की जा रही कि चीन में हजारों की तादाद में कोई अमवात हो रही हैं। यह बहुत बड़ा खतरा है। ये वायरस अब कंट्रोल्ड सतह पर है, गो के बड़ी तादाद में शहरी मुतासिर जरूर हैं, लेकिन अमवात का जो एक किस्म की जो खबरें वेस्टर्न मीडिया से खास तौर पर आ रही हैं, उसमें किसी किस्म की हमें हकीकत फिल वक्त नजर नहीं आती। अच्छा, कुछ सयाहों के हवाले से भी बताइएगा। जब इस तरह के फेस्टिवल होते हैं, स्प्रिंग फेस्टिवल्स होते हैं, आज से 3 साल पहले हम देखते थे कि बहुत बड़ी तादाद में सयाह जो हैं वो चाइना का रुख कर रहे होते थे। अभी चूंकि 3 साल के बाद ये सारी एक्टिविटी हो रही है और बहुत बड़े पैमाने पर बहुत शानदार तरीके से हो रही है। ये जो सारे मनाजिर हम खास तौर पर देख रहे हैं, जिस तरह से फायर वर्क है और दीगर चीज़ें, तो इसको देखने के लिए सयाह बहुत बड़ी तादाद में आया करते थे। अब की बार आ रहे हैं लोग, चाइना का रुख कर रहे हैं या नहीं? आज सयाह जो हैं वो डरे हुए हैं, नहीं पहुँचे हैं चाइना। जी बिल्कुल, चीनी न सिर्फ बैनुल अक़वामी जो सयाह हैं वो चीन का रुख कर रहे हैं, बल्कि चीनी सयाह जिनको 3 साल बाद मौका मिला है पूरी दुनिया को विजिट करने का, तकरीबन अब जो इनका तातीलात के हवाले से जो पहला दिन था, उस दिन ये रिपोर्ट सामने आई कि तकरीबन 60 लाख के करीब चीनी शहरी पूरी दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में उन्होंने मूव किया है सयाहत के लिए। इसी तरह बड़ी तादाद में हमने ये देखा है, चीनी मीडिया रिपोर्ट कर रहा है कि बैनुल अक़वामी सयाह चीन के मुख्तलिफ शहरों का रुख कर रहे हैं, जिनमें बीजिंग, शंघाई, ग्वांगचू, तियानजिन और दीगर वेस्टर्न जो रीजन्स हैं उसके इलाके शामिल हैं। तो बैनुल अक़वामी सयाहों ने भी इसको वेलकम किया है, क्योंकि 3 सालों के दौरान जो चीन में तब्दीलियां आई हैं उनको यकीनन सभी देखना चाहते हैं। हमने देखा कि बैनुल अक़वामी तुलबा की बड़ी तादाद में वापसी हुई है, तो बैनुल अक़वामी बरादरी तो यकीनन दिलचस्पी ले रही है, और बड़ी तादाद में जो इंटरनेशनल ट्रैवलर्स हैं, जो विजिटर्स हैं, जो घूमने फिरने का चीन में हमेशा से शौक रखते हैं, वो चीन में एक बड़ी तादाद में इस फेस्टिवल के दौरान नजर आ रहे हैं। ठीक है जी, बड़ी गहमा गहमी है। और ज़ाहिर है कि 3 साल के बाद जब आपको एक नए साल को इस तरह से मनाने का मौका दिया गया हो, हुकूमती सतह पर दिया गया हो, तो फिर लोग बाहर क्यों नहीं निकलेंगे? और ख़ास तौर पर जब आपको अपने मुल्क से बाहर ट्रैवल करने पर इतनी सारी पाबंदियाँ रही हों और एकदम से पाबंदियाँ हट जाएँ, तो ज़ाहिर है आप फिर मुल्क से बाहर भी जा रहे होते हैं। और ये सब कुछ हमें चाइना में होता हुआ दिखाई देता है। बहुत ज़्यादा हैपनिंग्स और बहुत सारी चीज़ें इस नए कमरी साल पर हो रही हैं। उससे आगाह कहते हैं मोहम्मद ज़मीर असदी, बहुत शुक्रिया आपका। अच्छा जी, चाइना तो नाज़रीन आप जानते हैं कि इस बहरान से बाहर निकलने की कोशिश कर रहा है जो कोविड के बाद वहाँ पर पैदा हुआ, लेकिन अभी हम आपको लेकर चल रहे हैं दुनिया के एक ऐसे मुल्क के अंदर जहाँ एक बहरान ख़त्म नहीं होता है कि ये कौम एक और बहरान का शिकार हो जाती है। इस मुल्क का जो कल्चर है वो जितना कदीम और मशहूर है, यहाँ के अवाम उतने ही गरीब हैं। मुसल्लह गैंग्स की कार्रवाइयाँ जितनी बढ़ती जा रही हैं, सियासी बहरान भी उतना ही शदीद होता जा रहा है। आवाम को भूख के बहरान का सामना है, तो वहीं ईंधन की कमी से खाने पीने की अशिया मुतासरीन तक पहुँचाई नहीं जा सकती। नाज़रीन, हम बात कर रहे हैं शुमाली अमेरिका के छोटे से मुल्क हैटी की। बदअमनी की वजह से ये मुल्क दुनिया के गरीब तरीन और भूख के बहरान से शदीद मुतासिर ममालिक में सर फहरिस्त है। आवाम की बात करें तो उनके पास नौकरियां नहीं हैं, इसलिए जराइम खौफनाक हद तक बढ़ चुके हैं। सिर्फ मुल्क के दारुल हुकूमत में मुसल्लह गैंग्स की तादाद 200 से बढ़ चुकी है। मुल्क भर में गैंग वायलेंस से गुज़श्ता साल 3000 से ज़्यादा अफराद मारे गए। ख़वातीन और बच्चे इस सूरत हाल से सबसे ज़्यादा मुतासिर हुए हैं। लातादाद ख़वातीन ऐसी हैं जिन्हें जिनसी ज़्यादती का निशाना बनाया जा रहा है। बच्चों को स्कूल आए रोज़ उनको स्कूल जा उनके बंद कर दिए जाते हैं, स्कूल नहीं जा पाते और मुल्क भर के अवाम एक खौफ के साए में ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर दिखाई देते हैं। हैटी की सूरत हाल है क्या? कुछ तो मैंने आपको बताया, कुछ इस रिपोर्ट में देखिए। हैटी में बदअमनी से मुल्क कई बहरानों में धंसता चला जा रहा है। मुल्क के दारुल हुकूमत में 20,000 अफराद को कहतसाली जैसी सूरत हाल का सामना है, जबकि मुल्क भर में 47 लाख से ज्यादा आबादी को भूख के बहरान का सामना है। कुदरती आफात, सियासी बहरान, बद इंतजामी समेत इस मुल्क भर में बढ़ते मसाइल की वजह हैटी में गैंग्स की बढ़ती दहशतगर्दी है। कई दहाइयों से मुसल्लह गैंग्स मुल्क के दारुल हुकूमत पोर्टो प्रिंस के पसमानदा महलों में
پھل پھول رہے ہیں، لیکن حالیہ برسوں کے دوران ان گینگز نے شہر اور ملک پر اپنی گرفت سختی سے مضبوط کر لی ہے، جس سے قتل اور اغوا کی وارداتوں میں اضافہ ہوا ہے۔ ملک کے دارالحکومت میں مسلح گینگز کی تعداد 200 تک پہنچ گئی ہے۔ گزشتہ سال ملک بھر میں گینگ وائلنس میں 3000 سے زائد لوگ مارے گئے۔ بڑے پیمانے پر خواتین کو جنسی زیادتیوں کا نشانہ بنایا گیا۔ انہی خطرات کے پیش نظر صرف دارالحکومت سے گزشتہ سال 20,000 سے زائد افراد، جن میں بڑی تعداد بچوں اور خواتین کی ہے، نقل مکانی کر گئے ہیں۔ عالمی میڈیا رپورٹس کے مطابق ایک طرف خوراک کا بحران بڑھ رہا ہے تو وہیں ہیٹی میں مسلح گروہوں کی جانب سے ملک میں ایندھن کے بنیادی ٹرمینل کو بند کیے جانے کے بعد ملک میں صحت کا نظام بیٹھ گیا ہے۔ ملک میں تقریباً 3/4 بڑے ہسپتال بجلی کے لیے ڈیزل کے جنریٹر پر انحصار کرتے ہیں، جن کے بارے میں اطلاع ہے کہ وہ باقاعدگی سے خدمات انجام دینے سے قاصر ہیں۔ ایندھن کی قلت کی وجہ سے پورٹ او پرنس میں اب صرف 3 ایمبولینس گاڑیاں کام کر رہی ہیں اور ملک کے بقیہ حصوں میں تقریباً کوئی ایمبولینس باقی نہیں رہی۔ ایندھن کی کمی سے امدادی سامان کی ترسیل میں بھی مشکلات کا سامنا ہے، جو کہ بھوک کے بحران میں شدت پیدا کر سکتا ہے۔ عالمی ادارہ خوراک کا کہنا ہے کہ مسائل کے باوجود ہیٹی کے متاثرین کے لیے امدادی کام جاری رکھنے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن اس وقت ادارے کو عالمی امداد کی کمی کا سامنا ہے۔ آئندہ مہینوں ہیٹی کے دارالحکومت سمیت دیہی علاقوں میں کھانے پینے کا سامان مہیا کرنے کے لیے $105 ملین کی امداد کی فوری ضرورت ہے۔ عالمی میڈیا رپورٹس کے مطابق ہیٹی میں اس وقت کوئی فنکشنل حکومت نہیں ہے۔ سال 2021 میں ملک کے صدر کے قتل کے بعد ملک بھر میں پیدا ہونے والا سیاسی بحران بڑھتا جا رہا ہے۔ اس وقت مختلف گروپوں میں اقتدار کی لڑائی جاری ہے، جس کی وجہ سے ملک بھر کے شہری مسلسل خوف کے عالم میں زندگی گزار رہے ہیں۔ ناظرین، رپورٹ آپ نے دیکھی، اس کے ساتھ ہی آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوا۔ کل دوبارہ آپ سے ملاقات ہو رہی ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور جاتے جاتے ہمارا اسپیشل سیگمنٹ چلتے چلتے ضرور دیکھیے گا۔ اللہ نے کے بعد برازیل کے صدر لولا ڈی سلوا نے حکومت مخالف مظاہروں کو روکنے میں ناکامی پر ملک کے آرمی چیف جولیو سیزر ڈی اروڈا کو عہدے سے ہٹا دیا۔ برازیل میں حالیہ دنوں میں سابق صدر کے حامیوں کے پارلیمنٹ سمیت اہم سرکاری عمارتوں پر دھاوے کے بعد سے مظاہرے پرتشدد ہوتے جا رہے ہیں، جس پر صدر ڈی سلوا نے اعلیٰ فوجی افسران کے ساتھ ایک اہم ملاقات بھی کی تھی۔ اس ملاقات کے بعد ہونے والی پیش رفت نے سب کو حیران کر دیا اور برازیلی صدر نے ایک ماہ قبل ہی بنائے جانے والے نئے آرمی چیف کو برطرف کر دیا ہے۔ شمالی شام کے شہر حلب میں ایک رہائشی بلڈنگ گرنے سے 16 افراد ہلاک ہو گئے۔ امدادی کارکنوں کی جانب سے ملبے تلے دبے لوگوں کو تلاش کرنے کے لیے آپریشن جاری ہے۔ گرنے والی 5 منزلہ عمارت پانی کے بہاؤ کی وجہ سے منہدم ہوئی۔ رہائشیوں کا کہنا ہے کہ لڑائی کے دوران بے گھر ہونے والے متعدد شامی باشندوں کو تباہ شدہ عمارتوں میں منتقل کیا گیا ہے۔ یہ حلب میں حالیہ برسوں میں گرنے والی بہت سی عمارتوں میں سے ایک ہے۔ یہ عمارتیں رہائشی علاقوں میں کسی منظم منصوبہ بندی کے بغیر تعمیر کی گئی ہیں۔ مسجد الحرام میں رواں سال 10 کروڑ سے زائد عازمین کی آمد ریکارڈ کی گئی، جبکہ ہجر اسماعیل کے قریب نماز ادا کرنے والوں کی تعداد رواں سال 11,93,000 سے تجاوز کر گئی ہے۔ جس طرح عازمین کی تعداد زیادہ ہوتی جا رہی ہے، اسی لحاظ سے بیت اللہ میں سہولیات بڑھتی جا رہی ہیں۔ مسجد نبوی میں بزرگوں اور معذوروں کو بہتر سہولیات فراہم کرنے کے لیے 50 سے زائد گاڑیاں صرف معمر افراد اور خاص ضرورت والے افراد کے لیے مختص کر دی گئی ہیں۔ سال 2023 کے دوران دونوں مقدس مساجد میں رضاکاروں کی تعداد بڑھائی جا رہی ہے، جبکہ مسجد الحرام میں الیکٹرانک طواف کی سروس کی فراہمی بھی ممکن بنائی جائے گی۔ ترک صدر رجب طیب اردوان نے 14 مئی کو عام انتخابات کا اعلان کر دیا۔ ترک صدر نے یہ اعلان برسا میں نوجوانوں سے خطاب کے دوران کیا۔ اس موقع پر ترک صدر نے کہا کہ پہلی بار ووٹ ڈالنے کے اہل نوجوانوں کے ساتھ مل کر کام کریں گے۔ پبلک پولنگ کے مطابق ترکی میں اس بار پارلیمانی اور صدارتی انتخابات سخت ہوں گے، اس لیے 20 سال سے برسر اقتدار ترک صدر کو انتخابات میں مشکل مقابلے کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ ہاکی ورلڈ کپ کے میچ میں نیوزی لینڈ نے سنسنی خیز مقابلے کے بعد انڈیا کو شکست دے کر ورلڈ کپ سے باہر کر دیا ہے۔ انڈیا میں کھیلے گئے میچ میں انڈیا کو پہلے 2-0 اور پھر 3-1 سے برتری حاصل ہوئی، لیکن نیوزی لینڈ کی جانب سے دباؤ ڈالے جانے کے بعد انڈیا کا دفاع کمزور پڑ گیا، جس کے بعد 60ویں منٹ میں نیوزی لینڈ نے مقابلہ 3-3 سے برابر کر دیا۔ مقابلہ برابر ہونے کے بعد پینلٹی شوٹ آؤٹ شروع ہوا اور نیوزی لینڈ نے انڈیا کو پینلٹی شوٹ پر 4 کے مقابلے میں 5 گول سے شکست دے کر کوارٹر فائنل میں اپنی جگہ بنا لی۔
अमरीकी एयरलाइन ने 35 साल तक मुलाजमत करने वाले पाकिस्तानी शहरी का नाम अपने जहाज पर लिखवा दिया। अमरीकी यूनाइटेड एयरलाइन ने पाकिस्तानी शहरी मोहम्मद जहीन की खिदमात के एतराफ में उनका नाम अपने जहाज पर लिखवाया। पेशावर से ताल्लुक रखने वाले पाकिस्तानी शहरी को उनकी सर्विस के सिले में रकम, गिफ्ट कार्ड समेत किसी मुल्क की सैर की पेशकश भी की गई थी, लेकिन उन्होंने ये सब ठुकरा दिया था। जिसके बाद एयरलाइन ने मोहम्मद जहीन का नाम जहाज पर लिखवाने का सोचा। पाकिस्तानी शहरी का कहना है कि जब जहाज उनके सामने आया और उन्होंने अपना नाम इस पर लिखा देखा तो वो उनके लिए बहुत खुशकुन लम्हा थे कि उनकी एयरलाइन ने उनको कितना बड़ा एजाज दिया है। गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड ने दुनिया की बुजुर्ग तरीन खातून की तस्दीक कर दी है। ये एजाज स्पेन की हैशी खातून मारिया ब्रानियास को हासिल हुआ है, जिनकी उम्र 115 साल है। वो 4 मार्च 1907 को अमरीकी शहर सैन फ्रांसिस्को में पैदा हुई थी और 8 बरस की उम्र में स्पेन आ गई थी। डॉक्टरों और खुद गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड के मुताबिक उनकी सेहत बहुत अच्छी है और वो चल फिर भी सकती हैं। मारिया को ये एजाज दुनिया की मामर तरीन खातून सिस्टर आंद्रे की वफात के बाद मिला है, जो गुज़िश्ता हफ्ते 118 साल की उम्र में वफात पा गई थी। अपनी उम्र से कम दिखने के लिए दुनिया भर में इंजेक्शन समेत सर्जरीज का इस्तेमाल बढ़ता जा रहा है। इन कामों के लिए लोग बड़ी रकमें खर्च करते आ रहे हैं, लेकिन अब मुस्तकबिल में ऐसी दवाइयां लाने की भी तैयारियां हो रही हैं जो इंसान का बुढ़ापा रोकने में अहम साबित हो सकती हैं। बरतानी अखबार की रिपोर्ट में मुहक्किकीन की टीम ने इंकशाफ किया है कि 2028 तक ऐसी दवाएं मार्केट में मुतारिफ हो सकती हैं जो इंसान को जवान रख सकेंगी। रिपोर्ट में बताया गया है कि चूहों पर की गई एक तहकीक में ये बात सामने आई है कि उनमें नए सेल्स पैदा किए जा सकते हैं जो उनकी उम्र में इजाफे का बायस बनते हैं। साइंसदानों का ख्याल है कि ये तहकीक इंसानों पर ऐसे तजर्बात की राह खोलेगी जिससे उनकी उम्र कम की जा सकेगी और वो कैंसर समेत दीगर कई बीमारियों पर काबू पाने के काबिल हो जाएंगे।